नाज़रीन ग्रामी, एस्ट्रोलॉजी एक ऐसा दिलचस्प और आसान इल्म है कि जिसकी मदद से किसी की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में जाना जा सकता है। इसके अलावा एस्ट्रोलॉजी ये भी बता सकती है कि आपका आज का दिन या आने वाला वक्त कैसा गुजरेगा। बात करते हैं स्टार इरीस के हामलीन की कि आज का दिन उनका कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आज आपको अपने कारोबारी शरीके कार के साथ बाहमी ताउन को मज़ीद बढ़ाने का ना सिर्फ मौका मिल सकेगा बल्कि उसे अपने हक़ में फ़ायदेमंद भी बना सकेंगे। आज किसी किस्म के माली लेन देन का गहराई से तजिया करने में ही फ़ायदा मिल सकेगा। अपने प्यारों के साथ आपके बाहमी ताल्लुकात भी कशीदगी या तनाव का शिकार हो सकते हैं, लेकिन याद रखें कि ये सब कुछ बआसानी आपके फ़ायदे में तब्दील हो सकता है, बशर्ते आप अपने जज्बात पर काबू रखें और ख़ुद को पुरसकून बना लें। आपको हर हाल में अपने घरेलू अमूर को निपटाने में ज़्यादा लगन और जदोजहद से काम लेना होगा। इन तमाम मामलात के बाद ही आपको आराम और सुकून को तरजीह देनी होगी और मज़ीद सुकून के लिए दुरूद शरीफ और नमाज कायम करें। बात करते हैं स्टार टाउरस यानी बुर्ज सौर के हामलीन की कि उनका आज का दिन कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आज सितारों के बराह रास्त असरात की वजह से आपकी प्यार मोहब्बत की ज़िंदगी में तनाव पैदा हो सकता है, इसलिए आज आपको इंतहाई एहतियात से काम लेकर अपने मामलात को निपटाना होगा, जबकि अपने साथ दूसरों की जानब से हमदर्दी की तवक्कुआत बिल्कुल ना रखें, क्योंकि आपका दर्द समझाना हर किसी के बस की बात नहीं। ऐसे में आपका शरीक हयात ही आपका सच्चा साथी साबित हो सकेगा। आज किसी कारोबारी सफ़र का मौका भी सामने आ सकता है जो कि बाज़ाहिर मुश्किल अहदाफ पर मुश्तमिल होगा। अगर आप अपने जज्बात पर काबू रखें तो यकीनी तौर पर मंजिल हासिल कर सकेंगे। आज अपने फ़राइज़ की अदायगी के अलावा अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भी अपने वजदान पर भरोसा करना फ़ायदेमंद रहेगा। अपने दिल को सुकून देने के लिए दुरूद शरीफ पढ़ें और नमाज कायम करें। बात करते हैं स्टार जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा के हामलीन की कि उनका आज का दिन कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आज आपको अपनी पेशे वाराना ज़िंदगी को मज़ीद इस्तेहकाम देने के लिए कुछ तिजारती सरगर्मियों का आगाज़ कर सकेंगे, जिससे फ़ायदे का हसूल मुमकिन बनाने के लिए आपको अपनी स्वाबदीदा पर ही भरोसा करना पड़ेगा। आप आज की अमली सलाहियतों का भरपूर इज़हार होने और आपकी कारकर्दगी में बेहतरी आने की वजह से आपकी सीनियर अफराद की जानब से आपकी सलाहियतों को सराहा जा सकेगा, जबकि आपके साथ काम करने वाले अहबाब अपने अपने दिलों में आपके बारे में मनफी ख्यालात और नफ़रत भरे जज्बात लिए होंगे, जबकि आपको इज्तिमाई काविशों को तरजीह देनी चाहिए। अपने आप को कशीदगी से बचाएं, वरना सेहत के मसाइल के अलावा कोई हादसा भी हो सकता है। दिली सुकून के लिए दुरूद शरीफ पढ़ें और नमाज कायम करें। बात करते हैं स्टार कैंसर यानी बुर्ज सरतान के हामलीन की कि उनका आज का दिन कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आपको अपनी ज़ाती जाज़बियत और कशिश से फ़ायदा उठाकर अपनी मकबूलियत और अपनी कारोबारी साख ही को बेहतर ना बनाना होगा, बल्कि अपनी मंजिल का हसूल भी यकीनी बनाना होगा। अपने घर की तज़ीन व आराइश करने या नया घर ख़रीदने के सरमायाकारी करने के मौके में उसर आ सकेंगे। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ किसी किस्म की बहस व तकरार से गुरेज करें। इसके अलावा घर से बाहर वक्त ज़ाया करने के बजाय अपने अहल खाना के साथ अपना वक्त गुजारने की कोशिश करनी चाहिए। अपने आप को हालात के मुताबिक ढालने की कोशिश करें और किसी भी फ़र्द के ज़ेर असर ज़हनी इंतशार का शिकार ना बने, चाहे वो आपका कितना ही मुखलिस क्यों ना हो। इसके साथ दिल की सुकून के लिए दुरूद शरीफ पढ़ें और नमाज कायम करें। बात करते हैं स्टार लियो यानी बुर्ज असद के हामलीन की कि उनका आज का दिन कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आज आपकी तख्लीकी सलाहियतें आपकी पेशा वाराना और कारोबारी मामलात में आपकी कामयाबी को यकीनी बनाने में आपको भरपूर साथ दे सकेंगी। किसी अहम मगर पुरानी सरमायाकारी को फ़ायदेमंद बनाने के लिए अपने तयशुदा अहदाफ और मनसूबों को नए अंदाज से मुकम्मल करने की कोशिश कर सकेंगे, लेकिन इन तमाम अमूर की मसरूफियात की वजह से आपको अपने अहल खाना की ज़रूरियात और ख्वाहिशात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, जबकि कई घरेलू मामलात को हल करने के लिए भी आपको वक्त निकालना होगा। इन सब मसाइल के होते हुए भी आपको अपने आराम का ख़ास ख्याल रखना होगा, क्योंकि आपके पास काम की कमी नहीं है, लेकिन अपने आप पर तवज्जो देना मुश्किल हो सकता है। इसके साथ साथ दिली सुकून के लिए दुरूद शरीफ और नमाज कायम करें। बात करते हैं स्टार वर्गो यानी बुर्ज सुमला के हामलीन की कि उनका आज का दिन कैसा रहेगा। तो नाजरीन, आज अपनी कारोबारी साख बेहतर बनाने के लिए अपने पेशा वाराना फ़राइज़ की अदायगी इंतहाई दिलजमई से करने की ज़रूरत होगी। आप अपनी तवानाई को बेहतर अंदाज से इस्तेमाल करने के लिए मुयस्सर आने वाली कामयाबियों के इम्कानात को पूरी लगन और दलेरी के साथ इस्तेमाल में लाकर अपने तयशुदा अहदाफ का हसूल मुमकिन बना सकेंगे। अपने किसी ऐसे दोस्त से लड़ाई झगड़ा करने से बाज रहें जिसने वादा करने के बावजूद आपकी कर्ज की ली हुई रकम अभी तक वापस नहीं की और अभी टाल मटोल कर रहा है। अपने तमाम तर मामलात में अपने आप को शकों व शुबात और बेबुनियाद खदशात से दूर रखने की कोशिश करके ही आराम हासिल करने की कोशिश करें और मज़ीद दिल के सुकून के लिए दुरूद शरीफ पढ़ें
اور اس کے ساتھ ساتھ نماز جو ہے وہ قائم کریں۔ بات کرتے ہیں سٹار لبرا یعنی برج میزان کے حاملین کی کہ ان کا آج کا دن کیسا رہے گا۔ تو ناظرین، آج آپ کو اپنے ذاتی معاملات کو سلجھانے اور کاروباری حالات کو بہتر بنانے کے موقع میسر آ سکیں گے، جبکہ کسی پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش بھی ہو سکتی ہے۔ آج آپ کے باہمی سماجی تعلقات مجموعی طور پر بہت بہتر رہیں گے، لیکن آپ کو اپنے پیاروں اور خاص کر گھر میں موجود کسی بزرگ فرد کی خاص نگہداشت کرنی ہوگی۔ اگر آپ کو کسی سفر یا کاروباری دورے کی پیشکش ہو تو اس سے انکار کر دیں، کیونکہ اس دوران آپ کا حادثہ ہو سکتا ہے، اس لیے خاص احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو بھی سنبھالیں تاکہ کسی کا دل آپ کا تلخ کلامی کی وجہ سے نہ دکھے۔ اپنے دوست احباب اور اپنے پیاروں سے دل کی بات کرنے میں جھجک جو ہے وہ محسوس نہ کریں۔ دل کے سکون کے لیے درود شریف پڑھیں اور نماز قائم کریں۔ بات کرتے ہیں سٹار اسکارپیو یعنی برج عقرب کے حاملین کی کہ ان کا آج کا دن کیسا رہے گا۔ تو ناظرین، آج کچھ غیر متوقع حالات و واقعات کے رونما ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنی طے شدہ معاملات کی انجام دہی مشکل ہو سکتی ہے، اور کچھ سنجیدگی کے حامل امور کی تکمیل تو ناممکن بن کے رہ جائے گی۔ آپ کو ہر حال میں پرسکون رہتے ہوئے اپنے امور کے ساتھ اپنی لگن کو برقرار رکھنا ہوگا۔ آج کسی کاروباری فرد کے ساتھ ملاقات ہونے سے بہت سے کاروباری اور کامیابی کے حامل راز آپ کو معلوم ہو سکیں گے، جنہیں استعمال کر کے منزل کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ آپ کو اپنے جاری زیادہ تر منصوبوں کی تکمیل کے لیے اپنی شریک حیات کے مشوروں کو مجموعی طور پر لازمی اہمیت دینی چاہیے، ورنہ گھر کا ماحول بھی کشیدگی کا شکار ہو سکتا ہے۔ اپنے دل کی سکون کے لیے نماز قائم کریں اور درود شریف پڑھیں۔ بات کرتے ہیں برج دلو کے حاملین کی کہ ان کا آج کا دن کیسا رہے گا۔ تو ناظرین، آج بہت سے امور ایک ساتھ سامنے آنے سے آپ کی مصروفیات میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنا وقت انتہائی بہتر اور مفید بنانے کے لیے اپنے وقت کو ترجیحی انداز میں استعمال کرنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ آج آپ کو کسی نئے کاروبار کا باقاعدہ آغاز کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ اپنے آپ کو مشکلات سے بچانے کے لیے آپ کو کسی تجربہ کار فرد سے مشاورت کر کے اس کے مشوروں پر دیانتداری سے عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن کچھ ایسے معاملات میں آپ بہت زیادہ خوش فہم اور پر امید ہوں گے جن کا براہ راست تعلق آپ کے پیار و محبت اور کسی بھی قسم کے جذباتی تعلقات سے ہو سکتا ہے۔ دل کے سکون کے لیے درود شریف پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ نماز قائم کریں۔ بات کرتے ہیں سٹار پائسز یعنی برج حوت کے حاملین کی کہ ان کا آج کا دن کیسا رہے گا۔ تو ناظرین، آج کچھ مالی معاملات آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، جبکہ دوسری جانب آپ کی فنکارانہ صلاحیتیں عروج پر نظر آئیں گی۔ اگر آج آپ کسی امتحان یا مقابلے میں شریک ہو رہے ہیں تو وہاں آپ کی قدرتی خوبیاں اور صلاحیتیں بہت زیادہ نکھر کر سامنے آنے سے کامیابی کی راہ ہموار ہو سکے گی۔ آپ کے لیے حقیقی طور پر فائدہ مند صورتحال اسی وقت سامنے آ سکے گی جب آپ اپنے فرائض کی ادائیگی میں پوری لگن سے کام لیں گے اور اپنے پیشہ ورانہ معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے کامیابی کی نئی راہوں کا انتخاب کرنے میں دیر نہ کریں گے، اور دستیاب موقع کو اپنی بہتری کے لیے استعمال کرنے کی منصوبہ بندی پیشکشی کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے ساتھ دل کی سکون کے لیے درود شریف پڑھیں اور نماز قائم کریں۔